यहाँ पे, तो हमारे दिल में इस बात की उम्मीद नहीं, यकीन होना चाहिए कि हमें इंसाफ मिलेगा। सबकी नज़रें इस बेंच पे हैं, सबकी नज़रें इन जो मोहतरम जजेस हैं उन पे हैं। इन्होंने बड़े तरीके से बताया आज जो अंदर आर्ग्यूमेंट हुआ है कि एक मेजॉरिटी का फैसला एक माइनॉरिटी बेंच रिव्यू नहीं कर सकता। इस चीज़ को आई थिंक के बड़े अच्छे तरीके से प्रेजेंट किया है और मेरी इस्तदा है इस सुप्रीम कोर्ट के जो बेंच है, आईनी बेंच से, कि जल्दी ना कीजिए। जिस तरीके से फैसल सिद्दीकी साहब ने भी बताया कि जो सुप्रीम कोर्ट की जूरिस्प्रूडेंस है उसको कायम रखना है। इसमें आर्ग्यूमेंट का टाइम मिलना चाहिए, डिबेट का टाइम मिलना चाहिए। और दूसरी बात मैं यहाँ ये वाजे कर दूँ कि जो फैसला हुआ था उससे पहले जितनी भी हेयरिंग हुई थी, जितने आर्ग्यूमेंट्स हुए थे, वो रिव्यू के बाद दोबारा नहीं किए जा सकते हैं। ये बात बैरिस्टर चीफ जज आयशा साहिबा थी, आयशा मलिक साहिबा ने, जस्टिस आयशा साहिबा ने और अकील अब्बासी साहब ने इस चीज़ को इस्टेब्लिश किया था कि अब ये नहीं हो सकता कि जो पूरी की पूरी बहस 3 महीने लगे, जिसमें सलमान अकरम राजा साहब ने बहुत अच्छे आर्ग्यूमेंट्स दिए थे, फैसल सिद्दीकी साहब ने प्रोपोर्शन ऑफ रिप्रेजेंटेशन की पूरी बात की थी और जिस तरह उन्होंने बताया था कि वोटर का जो हक है किस तरीके से उसको इस्टेब्लिश किया गया है। और सबसे ज़रूरी बात इस सारे फैसले में ये थी कि जिनके पास एक भी सीट, जिन्होंने अवाम के वोट से एक सीट भी नहीं जीती, उसको किस फार्मूले के तहत 2 से 3 सीट्स ग्रांट कर दी गई। जिन्होंने एक सीट जीती है जनरल इलेक्शन में अवाम के वोट से, उनको 4-4 सीटें दे दी गई। तो ये बात बहुत ज़रूरी है यहाँ बतानी कि रिज़र्व सीट्स तोहफे के तौर पे नहीं दी जा सकती और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास ये अथॉरिटी भी नहीं है कि वो इस तरह से ये सीटें अपनी मनमानी जो जमाते हैं उनको दे दे। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो इस रिव्यू की ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक आईनी इदारा है, अवाम के टैक्स के पैसों से चलने वाला इदारा है। उसकी नज़र में तमाम जमातें एक जैसी होनी चाहिए। तो मैं यहाँ कहना चाहूँगी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को न्यूट्रल होना चाहिए, बजाय इसके कि वो जमात बन के हमारी जो इस्तदा थी उसके अगेंस्ट आके 10 महीने के बाद खड़े हुए। और उससे भी ज़्यादा जो तकलीफ दह बात है वो ये है कि जो 13 मेंबर बेंच ने फैसला दिया था उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं की गई। 10 महीने तक बड़े दीदा दिलेरी के साथ 13 मेंबर बेंच का फैसला जो है उसको रद्दी की टोकरी में डाला गया है। उसकी इज्जत नहीं की गई, उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं की गई और बगैर इम्प्लीमेंटेशन के फिर दोबारा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो आ गया है इस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सामने और दीदा दलेरी से उन्होंने इस चीज़ का एतराफ़ भी किया पहले दिन, जिसको सलमान राजा साहब ने उठाया भी, कि सेल्फ कन्फेशन कर रहे हैं कि हमने वायलेशन की है। तो मैं यहाँ ये भी इस्तदा करूँगी कि हमारी कंटेम्प्ट की जो एप्लीकेशन हमने फाइल की हुई है उसको कहाँ भेज दिया गया है, वो किन बॉक्सेस में, किन प्रोसीजरल जो रजिस्टर्स हैं उनमें जाके गुम हो गई है, उसको लगाया जाए। एक आईनी इदारा इतने दीदा दलेरी से 13 रुकनी बेंच का 10 महीने तक फैसले को इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे और दोबारा आके फिर रिव्यू मांगना शुरू हो गए, तो उस कंटेम्प्ट का क्या होगा। सुप्रीम कोर्ट की जो सुप्रीमेसी है, सुप्रीम कोर्ट की जो एक हैसियत है, एक इज्जत है, उसका क्या होगा। तो आवाम आपकी तरफ देख रही है, वोटर आपकी तरफ देख रहा है। हम सब, जिस तरह इन्होंने कहा कि हम एक रेजिस्टेंस के लिए खड़े हैं, हम आइन की सुप्रीमेसी के लिए खड़े हैं, हम स्पिरिट ऑफ जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके लिए खड़े हैं और हम वोटर के वोट के लिए खड़े हैं। हमने खोखले नारे नहीं लगाए कि वोट को इज्जत दो। हम बरहक तरीके से पूरे डट के जो वाकई वोटर के वोट को इज्जत देने का मामला है उसके लिए स्ट्रगल भी कर रहे हैं। आप देखें कि हमारे लीडर इमरान खान 2 साल हो गए हैं ऑलमोस्ट जो जेल में है, लेकिन जब उनसे मुलाकात होती है उनको इस इलेक्शन का 8 फरवरी को जो इलेक्शन चोरी हुआ, जो आवाम का वोट चोरी हुआ, जो सहूलतकारी हुई उस दौर में, उस टाइम पे, और फिर अब जो दूसरा डाका डाला जा रहा है उसकी फ़िक्र होती है। वो हमेशा जिक्र करते हैं और आखिरी मुलाकात में भी उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने जाके अपना हक माना जाए। एक पीसफुल तरीके से प्रोटेस्ट जो है वो जमहूरियत का हुस्न होता है।
اور لیکن انفارچونیٹلی جب بھی ہم پروٹیسٹ کی بات کرتے ہیں ساتھ ہی شیلنگ شروع ہو جاتی ہے, ساتھ ہی ہمارے ساتھ ایگریشن شروع ہو جاتے ہیں. تو اب ہم مؤدبانہ گزارش کر رہے ہیں اس سپریم کورٹ کے کانسٹیٹیوشنل بینچ سے, جلد بازی نہ کریں, آئین کو اپہولڈ کریں, کانسٹیٹیوشنل بینچ کے بھی جو پروسیجرز ہیں اور جو مائنورٹی نے میجورٹی کو سننا ہے, یہ نیا پرنسپل نہ ڈالا جائے. جب انٹرنلی جو بات ہوتی ہے اس کو انتشار بنا کے جس طرح پیش کر کے 2-3 دن سے مجھے تو یقین نہیں آ رہا تھا کہ پاکستان کے سارے مسائل ختم ہو گئے ہیں, صرف کنول شوذب کی بات رہ گئی ہے اور اس سے ریلیٹڈ معاملات رہ گئے ہیں. اور اس دور میں جس وقت ابھی انڈیا نے ہم پہ اٹیک کیا ہے اور وہ ایک زخمی سانپ کی طرح موجود ہے واپس, اور اتنی وہ مار کھا کے یہاں سے واپس گیا ہے, وہ پلاننگ کر رہا ہے واپس آنے کی, تو 3 دن تک ایک نان ایشو کو ایشو بنا کے پیش کیا گیا. اور میں یہاں پر آپ کے توسط سے ایک اور جو کانٹروورسی بنائی گئی ہے کہ میرے نام سے شاید چلایا جا رہا ہے کہ میں نے کارکنان کے بارے میں کوئی بات کی ہے. میں خود ایک کارکن ہوں, ISF سے میں آئی ہوں, گراس روٹ کی میں ورکر ہوں, اس کے بعد میں یہاں تک آئی ہوں. میں نے نہ کبھی اپنا حسب نسب استعمال کیا, نہ میں نے اپنے کوئی خاندانی انٹروڈکشن کرایا, میں کرا سکتی تھی, لیکن میرا اپنی پارٹی میں صرف انٹروڈکشن یہ کہ کنول شوذب نے ISF سے لے کے یہاں تک پالیٹکس میں خود محنت کی ہے. تو میں اپنے ورکرز کو جو پاکستان تحریک انصاف کے, ان کو بتانا چاہتی ہوں کہ ایک سازش بنائی گئی ہے اور خام خام میں ایک انتشاری سچویشن کریٹ کی گئی ہے. نہ میرا کوئی اس طرح کی لڑائی ہے. ہماری وہ بڑی ہیں علیمہ آپا, اور عمران خان صاحب کی وہ بہن ہے, وہ اپنے بھائی کے لیے کھڑی ہیں اور ہم بھی انہی کے بھائی کے لیے کھڑے ہیں, ہم اپنے لیڈر کے لیے کھڑے ہیں. ان کا اپنے بھائی سے خون کا رشتہ ہے, انہوں نے ڈٹ کے کھڑے ہونے اپنے بھائی کے ساتھ. ہمارا اپنے لیڈر کے ساتھ پاکستان کا رشتہ ہے, اور یہ سب سے بڑا رشتہ ہے جس کی وجہ سے آج ہم سب کھڑے ہیں. آپ دیکھیں مشکل وقت آیا, جس وقت پیپلز پارٹی پہ مشکل وقت آیا تھا, ان کے بڑے بڑے رہنما غائب ہو گئے تھے, خاندان والے کھڑے ہوئے تھے. نون لیگ پہ مشکل وقت آیا تھا, ان کے رہنما غائب ہو گئے تھے, گھر والے کھڑے ہوئے تھے. پاکستان تحریک انصاف میں عمران خان پہ مشکل وقت آیا, گھر والے بھی کھڑے ہیں, رہنما بھی کھڑے ہیں, کارکن بھی کھڑے ہیں اور ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ دیکھیں, میں اسی بات پہ آنا چاہ رہی ہوں کہ سوشل میڈیا کو بھی, اور ہمارے مین PTI کا نہیں ہے, سارے میری عرض سن لیں, اس میں یہ ہے کہ اسی بات پہ میں کہہ رہی ہوں کہ ڈائگریس مت کریں. ہمارا سب کا ایک ہی مقصد ہے, عمران خان صاحب کے لیے انصاف, عزت کے ساتھ ان کی رہائی. بھیک میں مانگی ہوئی رہائی ہمیں نہیں چاہیے. ہاں, ان کی قید زبردستی ہوئی ہے, ان کو زبردستی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے تحت اندر رکھا جاتا ہے, جھوٹے مقدمات ان پہ بنائے گئے ہیں, لیکن وہ بھیک میں مانگ کے, بیک ڈور چینل سے معافیاں مانگ کے یا کوئی ڈیلیں سائن کر کے باہر آنے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. یہ راستہ ان کو بہت عرصے پہلے آفر کیا گیا تھا, انہوں نے اس کو ریفیوز کیا تھا. وہ حق کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں, وہ عوام کے مینڈیٹ کی آواز اٹھا رہے ہیں. یہی سیاست ہے, یہی جمہوریت ہے, یہی آئین ہے جس کے لیے ہم سب فائٹ کر رہے ہیں. تو اس لیے انتشار سے بچیں, آپس کے جو کلیش ہے اس سے بچیں. چھوٹی جو غلط فہمیاں ہوتی ہیں جب ان کو ختم کر دیا جاتا ہے تو میرا خیال ہے سانپ نکلنے کے بعد لکیر نہیں پیٹنی چاہیے. اپنے ورکرز کو میں کہوں گی کہ اپنا جو فوکس ہے, جو آپ کا فوکس ہونا چاہیے وہ اس تحریک کی طرف ہونا چاہیے, عمران خان صاحب کی آزادی کی طرف ہونا چاہیے. ہم سب اس کے لیے ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں. کوئی اب یہاں پر جو رہ گئے ہیں نا, انہوں نے اتنے ٹرائل دے دیے ہوئے ہیں کہ نہ وہ کوئی انتشاری بچے ہیں, نہ وہ کوئی اور قسم کے ٹاؤٹس بچے ہیں. تو اس قسم کے معاملات سے ہمیں بچنا چاہیے اور ایک دوسرے کے ساتھ متحد رہنا چاہیے. آپس میں ہمیں کوئی بڑی سے بڑی طاقت نہیں توڑ سکی. تو اس انتشار کو, اس سازش کو سمجھیں, آپس کی لڑائی سے بچیں, اور غلط طریقے سے جو لوگ سازشیں کرتے ہیں ان کو نشاندہی کر کے ان کا شکار نہ ہو.